अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बस तेरा साथ हो ड्रामे की आने वाली किस्त में ऐसा हंगामा बरपा होने वाला है कि पूरा घर हिल कर रह जाएगा। जैसे ही ख़ानदान वालों को ये हकीकत मालूम होगी कि अनस अपने घर का आधा हिस्सा हक महर के तौर पर अंसा के नाम कर चुका है, तो हर तरफ क़यामत का मंज़र देखने को मिलेगा। जैसा कि पिछली किस्त में देखा, दादा अबू अनस और अंसा को अपने कमरे में बुलाते हैं और अंसा को समझाते हैं कि बेटा, अब अनस तुम्हारा शौहर है, इसकी इज़्ज़त करना तुम्हारा फ़र्ज़ है। ये क्या कि पहले ही दिन तुमने अनस को अपने कमरे से निकाल दिया। ऐसे में अंसा दादा अब्बू को बताती है कि आपको कोई गलत फहमी हुई है, अनस मेरे ही कमरे में सोया था। ये सुनकर दादा अब्बू बहुत खुश हो जाते हैं और फिर अंसा को मुंह दिखाई के तौर पर अनस की दादी का कीमती सोने का सेट तोहफे में देते हैं। फूफो खुशी खुशी वो सेट अंसा को पहना देती हैं, लेकिन अभी इस खुशी के लम्हात मुकम्मल भी नहीं होते कि मुरसलीन साहब अपनी फैमिली के साथ वहाँ पहुँच जाते हैं। अंसा के गले में वो हार देखते ही शाजिया बेगम के चेहरे का रंग बदल जाता है, क्योंकि वो हमेशा से समझती थीं कि इस जेवर पर सिर्फ उनका हक है। दूसरी तरफ मुरसलीन साहब अनस को कमरे से बाहर ले जाकर कहते हैं कि अब वक्त आ गया है वो काम मुकम्मल करने का जिसके बारे में पहले बात हो चुकी थी। वो फ़ौरन शायान को फ़ाइल लाने का हुक्म देते हैं। शायान फ़ाइल लाकर मुरसलीन साहब के हवाले करता है और मुरसलीन साहब अनस के हाथ में कलम थमाकर कहते हैं कि इन कागज़ात पर फ़ौरन दस्तखत कर दो। लेकिन अनस खामोश खड़ा देखता रहता है। जब वो साइन नहीं करता तो मुरसलीन साहब उसका हाथ पकड़कर ज़बरदस्ती टेबल तक ले जाते हैं और कहते हैं कि ये घर अभी और इसी वक्त मेरे नाम करो। इसी दौरान अंसा आगे बढ़ती है और हैरानी से पूछती है कि आखिर किस घर की बात हो रही है, लेकिन इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल कर पाती, शाजिया बेगम उसे सख्ती से टोक देती हैं और कहती हैं कि इस मामले में तुम्हारा कोई अमल दखल नहीं, ये हमारे घर का मामला है, तुम खामोश ही रहो तो बेहतर है। दादा अबू और फूफो भी अनस को समझाते हैं कि किसी भी सूरत इन कागजात पर दस्तखत मत करना। इधर मुरसलीन साहब जज्बाती दबाव डालने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि क्या तुम भी अपने बाप की तरह वादा खिलाफ़ी करोगे। तब अनस अपनी मजबूरी बयान करता है। वो कहता है कि मैं इन पेपर्स पर साइन नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे निकाह के वक्त मेरे पास हक महर में देने के लिए कुछ नहीं था, इसलिए मैंने अपने घर का आधा हिस्सा अंसा के नाम हक महर के तौर पर मुंतकिल कर दिया है। ये सुनते ही वहाँ मौजूद सब लोग जैसे साकत रह जाते हैं। शायान और मुरसलीन साहब गुस्से से आगे बढ़ते हैं। मुरसलीन साहब चीख कर कहते हैं कि तुमने इस लड़की के नाम आधा घर कर दिया, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। वो गुस्से में अनस पर हाथ उठाने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐन उसी लम्हे अंसा अनस के सामने ढाल बनकर खड़ी हो जाती है और सख्त लहजे में कहती है कि कोई हाथ नहीं उठाएगा। अंसा का ये अंदाज देखकर सब हैरान रह जाते हैं। शाजिया और शहरीन भी परेशानी से एक दूसरे को देखने लगती हैं कि ये सब क्या हो रहा है। इधर अनस नहीं चाहता कि बात मज़ीद बिगड़े, इसलिए वो फुफ्फो से कहता है कि अंसा को अंदर ले जाएं। अंसा जाने पर तैयार नहीं होती, लेकिन फुफ्फो उसे समझा बुझा कर कमरे में ले जाती हैं। जाते जाते भी अंसा गुस्से में कहती है कि अगर ये वाकई सगे ताया हैं तो इनके लहजे में इतनी नफ़रत क्यों है। बाहर मुरसलीन साहब के सामने अनस हाथ जोड़कर कहता है कि माफ़ कर दें, लेकिन मैं ये कागजात साइन नहीं कर सकता। दादा अबू भी दो टोक अल्फाज में ऐलान कर देते हैं कि अनस किसी सूरत दस्तखत नहीं करेगा। ये सुनकर शायान का गुस्सा बेकाबू हो जाता है। वो करीब रखा हुआ एक डेकोरेशन पीस उठाता है और सीधा अनस के सर पर दे मारता है। ज़ोरदार वार से अनस के सर से खून बहना शुरू हो जाता है और वो दर्द से झुक जाता है, लेकिन मामला यहीं ख़त्म नहीं होता। मुरसलीन साहब बजाय उसे संभालने के मज़ीद गुस्से में आ जाते हैं।
وہ انس کو دیوار سے دھکا دیتے ہیں اور اس پر مسلسل تشدد کرنے لگتے ہیں۔ ادھر پھپھو بچ بچاؤ کی کوشش کرتی ہیں جبکہ دادا ابو کی طبیعت بگڑنے لگتی ہے۔ کمرے کے اندر موجود انسا باہر سے آنے والی آوازیں سن کر شدید پریشان ہو جاتی ہے۔ وہ دروازہ پیٹتی ہے اور بار بار انس کو آوازیں دیتی ہے لیکن کوئی جواب نہیں ملتا۔ بالآخر انس خود کو بچانے کے لیے واش روم میں جا کر خود کو بند کر لیتا ہے، اپنے زخم پر پانی ڈالتا ہے اور وہیں بیٹھ کر ٹوٹ جاتا ہے۔ اسے سب سے زیادہ تکلیف اس بات کی ہے کہ یہ سب کچھ انسا کے سامنے ہوا اور وہ اپنی عزت، اپنے حق اور اپنی بیوی کی حفاظت تک نہیں کر سکا۔ اسی دوران انسا کی سہیلی اپنے والد اور خورشید چچا کے ساتھ ناشتے کا سامان لے کر انس کے گھر پہنچ جاتی ہے۔ اب گھر کے اندر ایک طرف طوفان برپا ہے اور دوسری طرف مہمان آ چکے ہیں۔ دادا ابو خاندان کی عزت بچانے کے لیے سب مہمانوں کو ڈرائنگ روم میں بٹھاتے ہیں اور ایسے ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں جیسے سب کچھ معمول کے مطابق ہو۔ انسا کو بھی بلایا جاتا ہے۔ جب مہمان انس کے بارے میں پوچھتے ہیں تو پھپھو پریشان ہو جاتی ہیں کیونکہ انس کی حالت ایسی نہیں کہ وہ ان لوگوں کے سامنے آ سکے، لیکن انسا ہمت نہیں ہارتی۔ وہ سیدھا واش روم کے پاس جاتی ہے، دروازہ کھلواتی ہے اور انس کو باہر لانے کی کوشش کرتی ہے۔ راستے میں شہرین اسے روکنے کی کوشش کرتی ہے لیکن انسا اس بار کسی کی سننے کی موڈ میں نہیں ہوتی۔ ادھر جیسے ہی مرسلین صاحب مہمانوں کو دیکھتے ہیں وہ غصے میں بھڑک اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ لوگ یہاں کیوں آئے ہیں؟ یہ انسا کا نہیں، میرا گھر ہے، آپ سب یہاں سے جا سکتے ہیں۔ وہ مہمانوں کو بے عزت کر کے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن اس بار انسا ڈٹ کر سامنے آ جاتی ہے۔ وہ نہایت مضبوط لہجے میں کہتی ہے کہ شاید آپ بھول رہے ہیں کہ اب اس گھر میں میرا بھی حق ہے۔ میں بھی دیکھتی ہوں کہ میرے مہمانوں کو یہاں سے کون نکالتا ہے۔ لگتا یہی ہے کہ انسا کی یہ بہادری دیکھ کر آہستہ آہستہ انس کے اندر بھی ہمت آنا شروع ہو جائے گی کہ اب وہ اکیلا نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ انسا ہے اور وہ دونوں مل کے دنیا بھر کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف شہرین جس فہام قریشی کی محبت میں مبتلا ہے اسے پتہ ہی نہیں کہ وہ کس قسم کا انسان ہے۔ فہام بھی شہرین کو اپنی جھوٹی محبت میں فی الحال پھنسا رہا ہے، جبکہ فہام کا گھر دیکھنے کے بعد تو شازیہ بیگم کی بھی دلی خواہش ہے کہ کسی طرح میری بیٹی کی شادی اگر اس گھر میں ہو جاتی ہے تو یہ گھر تو شازیہ بیگم کے خوابوں سے بھی بڑا گھر ہے۔ آج تک شازیہ بیگم اپنے گھر پہ اتراتی رہیں لیکن فہام کے گھر کے سامنے تو ان کا اپنا گھر کچھ بھی نہیں۔ لیکن لگتا یہی ہے کہ فہام قریشی شہرین کو صرف اس لیے اپنے جال میں پھنسا رہا ہے کہ وہ اپنے بھائی کے ایکسیڈنٹ کا بدلہ کسی اور طرح سے لینا چاہتا ہے۔ مزہ تو اس دن آئے گا جب شہرین فہام قریشی کی محبت میں تمام حدیں پار کر دے گی اور پھر جا کے پتہ چلے گا کہ فہام تو شہرین جیسی کئی لڑکیوں کے ساتھ اس محبت کا کھیل کھیل چکا ہے۔ اور سچ کہا جائے تو آنے والی قسط میں انسا کا کردار سب پر بھاری پڑنے والا ہے۔ وہ پہلی بار اپنے حق کے لیے کھل کر کھڑی نظر آئے گی اور شاید یہی وہ موڑ ہوگا جہاں سے کہانی ایک نیا رخ اختیار کرے گی۔ کیا لگتا ہے ناظرین، کیا انسا کا ساتھ انس کو بھی مضبوط بنا دے گا اور وہ اپنے چچا اور باقی گھر والوں سے مقابلہ کر سکے گا یا نہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔